मफाहमत है न मुखालिफत, ये मुनाफिकत है। अब दोगली पॉलिसी नहीं चलेगी। अपोजिशन का किरदार अदा करें या फिर हुकूमत के सहूलतकार होने का ऐलान। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून पर तनकीद के तीर बरसा दिए। कहा, वोट की इज्जत की बात करते हैं, इस्तेमाल का वक्त आया तो भाग गए। हमने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया, आप उस वक्त भी पीछे हटे। अवाम की मेहनत से पीपल्स पार्टी फिर हुकूमत बनाएगी। हमने नाजायज हुकूमत को ललकारना है और भगाना है। सादिकाबाद में खिताब करते हुए बोले, वोट की इज्जत करते हैं तो उसका इस्तेमाल करें, बुजदार को गिराएं। इमरान खान खुद गिर जाएगा। जाती मफाद के लिए बुजदार को चलाते रहे तो पंजाब के अवाम माफ नहीं करेंगे। बिलावल साहब इस हद तक ना जाएं, वापस लौटना पड़ा तो मुश्किल होगी। सहूलतकारी पर बात हुई तो दूर तक जाएगी। नून लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का बिलावल को जवाब, ट्वीट किया, तोड़ने की बात नहीं जोड़ने की बात करें। अपोजिशन का लॉन्ग टर्म इत्तेहाद ही निजात का वाहिद रास्ता है। अगले इख्तिदार में हिस्सा मिलने की बातें लॉलीपॉप हैं। आपका मुकाबला हमसे नहीं, माजी की गलती ना दोहराएं। नवाज शरीफ को वही लाएंगे जिन्होंने निकाला। नवाज शरीफ इसी साल वापस आ रहे हैं। लीगी रहनुमा जावेद लतीफ का दावा, कहते हैं तीसरी बार भी सजा याफ्ता होने के बावजूद वजीर आजम बने। नवाज शरीफ को चौथी बार भी वजीर आजम बनने दिया जाएगा। निकालने वाले समझते हैं भंवर में फंसे मुल्क को नवाज शरीफ ही निकाल सकता है। वो नवाज शरीफ को मिन्नत करके लाएंगे। शहबाज शरीफ बुजदार की जूती की खाक भी नहीं। आदाद और शुमार बताते हैं उस्मान बुजदार अवाम की खिदमत करते हैं, टोपी ड्रामा नहीं करते। तर्जुमान पंजाब हुकूमत फयाजुल हसन चौहान की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा, लीगी दौर में लूट मार का बाजार गर्म रहा। करप्शन की रिपोर्ट्स को गलत साबित कर दें, सियासत छोड़ दूंगा। लीगी रहनुमा आजमा बुखारी कहती हैं, बुजदार हुकूमत सिर्फ शहबाज शरीफ के मंसूबों पर तख्तियां चढ़ा रही है। कोरोना फंड्स में अरबों की करप्शन है, 15 अरब रुपए का गलत इस्तेमाल हुआ। चैलेंज करती हूं, मेरे साथ आकर बैठें और रिपोर्ट्स का जवाब दें। लड़कियों को नहीं खेलने देंगे। तालिबान का अफगान विमेन क्रिकेट टीम पर पाबंदी लगाने का फैसला। तालिबान सकाफती कमीशन के अहदेदार ने कहा, खवातीन का खेलना मुनासिब है ना जरूरी। ICC का इजहार तशवीश, मामला आइंदा इजलास में जेर बहस आएगा। ऑस्ट्रेलिया ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए ऐलान किया कि खवातीन पर पाबंदी लगी तो अफगानिस्तान की मर्द क्रिकेट टीम को भी नहीं आने देंगे। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का अफगान टीम से टेस्ट मैच ना खेलने का ऐलान। अफगानिस्तान में तालिबान की अबूरी काबीना 11 सितंबर को हलफ उठाएगी। अफगान मीडिया के मुताबिक रूसी वफ्द तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत करेगा। अफगानिस्तान के नामजद वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद का अमरीका और साबिक हुकूमत के साथ काम करने वाले मुलाजिमीन के लिए आम मुआफी का ऐलान। कहते हैं, अफगानिस्तान में कत्ले आम और खूनरेजी का दौर खत्म हो चुका, इसकी भारी कीमत अदा की। मुल्क छोड़कर जाने वाले वतन वापस लौटें। तर्जुमान तालिबान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का कहना है, ख़वातीन को शरई क़वानीन के एहतराम के साथ ओहदे देंगे। अभी आगाज है, ये अबूरी काबीना है, मुस्तक़बिल में ख़वातीन को भी हिस्सा बनाएंगे। काबुल में हामिद करज़ई एयरपोर्ट का नाम तब्दील। एयरपोर्ट का नाम काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट रख दिया गया। हवाई अड्डे पर पहली बैनुल-अक़वामी परवाज उड़ान भरने को तैयार। अमरीकियों समेत 200 गैर मुल्की अफराद रवाना होंगे। कतरी हुकाम के मुताबिक काबुल एयरपोर्ट 90% ऑपरेशनल कर दिया गया है। अफगानिस्तान से तिजारत पाकिस्तानी रुपए में होगी, वजीर खजाना शौकत तरीन ने बता दिया। सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना को ब्रीफिंग में शौकत तरीन ने कहा, आलमी इदारों ने अफगानिस्तान के 9 अरब डॉलर रोके हैं। चंद हफ्तों में पता चलेगा अफगानिस्तान से तिजारत पर क्या असरात होंगे। अफगानिस्तान अफरादी कुव्वत भेजी जा सकती है। पाकिस्तान के 3 C-130 तैयारे इमदादी सामान लेकर काबुल पहुंच गए। सामान में 10 टन आटा, 1.5 टन घी और अद्वियात की बड़ी मिकदार शामिल। सामान अफगानिस्तान में पाकिस्तानी सफीर मंसूर अहमद खान ने अफगान महकमा सेहत के हवाले किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से डायरेक्टर CIA विलियम जोसेफ की मुलाकात। बाहिमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान का खित्ते में अमन के लिए ताउन
اور افغانستان میں دیر پام کے لیے کوششیں جاری رکھنے کی عزم کا اظہار۔ ISPR کے مطابق CIA ڈائریکٹر نے افغان صورتحال پر پاکستان کے کردار اور غیر ملکیوں کے انخلا میں تعاون کی تعریف کی۔ CIA چیف کی DG ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید سے بھی ملاقات۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، ملک کی اندرونی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اجلاس میں وفاقی وزراء، عسکری حکام اور دیگر حکومتی شخصیات کی شرکت۔ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، محکمہ موسمیات کی بارش کا سلسلہ کل تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ رات گئے طوفانی بارش سے شہر کی متعدد سڑکوں پر پانی جمع، اورنگی ٹاؤن میں دیوار گرنے سے ماں اور 3 بچے جاں بحق ہو گئے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب شہر کے دورے پر نکل پڑے، کہا جن کا شہر میں طوطی بولتا تھا آج انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مجھ پر تنقید کرنے والوں کی پارٹی اقلیتی پارٹی بن گئی، اب سبق سیکھ لو، آئندہ آپ UC کا الیکشن بھی نہیں جیت پاؤ گے۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ منصوبے سے عوام کو فائدہ ہوگا، نوکریاں ملیں گی۔ ہم ماضی کی حکومتوں کی طرح عوام کو ٹیکہ نہیں لگا رہے۔ شہباز گل کہتے ہیں پروجیکٹ میں 2 لاکھ سے زائد افراد کو نوکریاں ملیں گی۔ فیصل آباد، ملتان، راولپنڈی میں بھی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ بنیں گے۔ FBR سسٹم 7 روز تک ہیک رہنے کا انکشاف، وزیر خزانہ شوکت ترین کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو بریفنگ۔ بتایا بھارتی ہیکرز نے سسٹم ہیک کیا، 2019 میں بھی ایسا ہو چکا۔ سسٹم ہیک ہونے پر جس کو سزا ملنی چاہیے تھی مل چکی، IT سسٹم اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں لیگی رہنما جاوید لطیف کی نیب لاہور میں پیشی، جائیدادوں سے متعلق 2 گھنٹے تک پوچھ گچھ۔ برجیت طاہر کی درخواست ضمانت پر لاہور ہائی کورٹ نے نیب سے 27 ستمبر تک جواب طلب کر لیا۔ قومی احتساب بیورو نے برجیت طاہر کو کل طلب کر رکھا ہے۔ پیپلز پارٹی کا میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے متعلق قانونی مسودہ سامنے لانے کا مطالبہ۔ شہری رحمان کہتی ہیں مجوزہ اتھارٹی قیام سے پہلے ہی متنازع ہو چکی، قانونی مسودے میں ایسا کیا ہے جسے حکومت چھپانا چاہ رہی ہے؟ کچی پرچی پر میڈیا کو سلب کرنے کی اتھارٹی قائم ہونے نہیں دیں گے۔ مظلوم کشمیریوں کی آواز دبانے کی کوششیں، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کا صحافیوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ سری نگر میں 4 صحافیوں کے گھروں پر چھاپے، 3 کو گرفتار کر لیا۔ نور مقدم قتل کیس، مرکزی ملزم ظاہر جعفر سمیت تمام ملزمان 23 ستمبر کو عدالت طلب۔ آئندہ سماعت پر تھراپی ورکس کے 6 ملازمین کو بھی پیش ہونے کا حکم۔ ملک میں کرونا کے مزید 84 مریض انتقال کر گئے، اموات 26,497 ہو گئیں، 4,062 نئے کیسز رپورٹ۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 6.4% رہی۔ سینیٹر فیصل وابدہ کی والدہ کراچی میں سپرد خاک، نماز جنازہ میں گورنر سندھ، اراکین قومی و صوبائی اسمبلی سمیت مقامی قیادت نے شرکت کی۔ سندھ میں 11,000 فٹ کھدائی کے بعد قدرتی گیس دریافت، لطیف بلاک کی 33% ملکیت پاکستان پیٹرولیم کے پاس ہے۔ دریافت شدہ گیس توانائی کی ضروریات پورا کرنے میں اہم ثابت ہوگی۔ بلوچستان کے ساحل کنڈ مری کے قریب جزیرہ ابھر آیا۔ جزیرہ بڑے رقبے پر محیط ہے۔ ماہرین کے مطابق جزیرے گہرے پانی میں جغرافیائی رد و بدل کی وجہ سے وجود میں آتے ہیں، بیشتر کچھ عرصے بعد غائب بھی ہو جاتے ہیں۔ ہمیں غیر ملکی کوچ چاہیے، قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کا رمیز راجہ سے مطالبہ۔ کھلاڑیوں اور متوقع چیئرمین کی ملاقات میں کھلاڑیوں نے کہا ملکی کوچ جلد رائے قائم کرتا ہے، کھلاڑی کی کمزوری اس کے خلاف استعمال کرتا ہے۔ اندرونی کہانی کے مطابق اس بات کا بھی شکوہ ہوا کہ کچھ کھلاڑی فٹنس معیار پر پورا نہ اترنے کے باوجود منتخب ہو جاتے ہیں۔
रमीज राजा की मसाइल हल करने की यकीन दहानी। और